बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप? ठीक है, उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे। अभी हमारी आज सेकंड क्लास है टीवी प्रोग्राम प्रोडक्शन की, और ब्रेक के बाद दोबारा हम जो है वो गूगल मीट के थ्रू आपस में मिल रहे हैं। और टीवी प्रोग्राम प्रोडक्शन की इस क्लास में जो है हमने मिड टर्म से पहले भी एक हमारी आउटलाइन में से एक अच्छा खासा एरिया जो है वो कवर कर दिया। प्रोडक्शन क्रू हो या उसके अलावा जो डिफरेंट टॉपिक्स हों वो हमने कवर किए। उसके बाद आज हम बात करेंगे पाकिस्तान टेलीविजन कॉरपोरेशन के बारे में। पाकिस्तान की टेलीविजन कॉरपोरेशन की हिस्ट्री क्या है, पाकिस्तान टेलीविजन कॉरपोरेशन का कल्चर क्या था, उसके ऑब्जेक्टिव्स क्या थे, पाकिस्तान में टेलीविजन चैनल्स खोलने का क्या ऑब्जेक्टिव था, उस पर हम बात करते हैं। और वन बाई वन पहले आप वही अटेंडेंस वाले वो जो हमने एक सिलसिला शुरू किया है, आप लोग अपने अटेंडेंस लगवाते जाएं, फिर उसके बाद जो है हम फिर सेशन को स्टार्ट करते हैं। जी, वन बाई वन अपना नाम। सर हिफ्जा शहजाद। जी। कोमल लतीफ। मिसबा अकरम। सर समीन। सर एजाज सर। ठीक है, निम्रा भी मौजूद है। फरजीन ऑनलाइन क्लासेस में भी नहीं आती ना, और बाकी लोग भी नहीं आ रहे आजकल। ठीक है, लास्ट क्लास में तो थे ये लोग। चलो, सर फरदीन आती है, वो अक्सर लेट हो जाती है थोड़ा। अच्छा चलें। मैसेज बहरहाल ये है कि इतनी देर में जब हम ये स्टार्ट करें सेशन, तो आप लोग ऐसा करेंगे अपने दोस्तों को मैसेज कर दें, तो उससे वो ओके लोग फिर सर। इसका हिस्सा बन जाएंगे। हाँ, फरजी ने ज्वाइन कर लिया जी। फरजी, हाँ, मैं गिला कर रहे थे उसका। यस सर। अच्छा जी, पाकिस्तान टेलीविजन कॉरपोरेशन आज का हमारा टॉपिक है टेलीविजन प्रोग्राम प्रोडक्शन में। पाकिस्तान टेलीविजन कॉरपोरेशन के ख़ास हिस्ट्री है, उसका एक रिच बैकग्राउंड है, जिस पे आज हम बात करेंगे, डिबेट करेंगे। वो क्या है, कब पाकिस्तान टेलीविजन मरज़ वजूद में आया, कब बना। तो सबसे पहले तो इसकी हिस्ट्री पे बात कर लेते हैं। अगर इसके लर्निंग ऑब्जेक्टिव्स पे बात करें तो यही है कि आपको पाकिस्तान टेलीविजन कॉरपोरेशन का कल्चरल बैकग्राउंड पता होना चाहिए, उसकी रिच हिस्ट्री के बारे में पता होना चाहिए, ऑब्जेक्टिव्स क्या थे पाकिस्तान टेलीविजन कॉरपोरेशन के, उसके कौन कौन से टेलीविजन चैनल्स हैं। उसके अलावा पाकिस्तान टेलीविजन चैनल पीटीवी के जो है कौन कौन से वो खास ड्रामे और
आई थिंक इंटरनेट की वो फिर से प्रॉब्लम हो शुरू हो गई है, तो मैं बहरहाल इसको मैनेज कर रहा हूँ उन चीज़ों को। आवाज़ मेरी आ रही है आपको? जी सर, हेलो। अब आ रही है आवाज। सर आ रही है। सर अब आ रही है। अच्छा, वो अगर ऐसा हो भी सही तो आप माशाल्लाह समझदार स्टूडेंट्स हैं, तो अगर बाज़ दफ़ा ऐसा होता है कि इंटरनेट चला जाता है या कुछ ऐसी चीज़, तो फिर आपने आपस में कुछ इस तरह के कमेंट्स नहीं करने हैं। ये सेशन रिकॉर्डेड है, ये चीज़ें जो है वो सोशल मीडिया पर भी जाती हैं, यूट्यूब पर भी ये रिकॉर्डेड सेशन जो है वो अपलोड होगा। तो आप कोशिश किया ओके करें। सर। खैर अभी तक मुझे कोई ऐसी शिकायत आई नहीं, उम्मीद है नेक्स्ट कभी आएगी भी। तो खैर आप कैमरा ठीक है। हाँ, हम बात कर रहे थे पाकिस्तान इसकी पीटीवी की। तो हाँ जी, पाकिस्तान ने जब 1964 में पाकिस्तान टेलीविजन का आगाज़ हुआ, ये मैंने जब आपको विजिट भी कराया तो आर्काइव डिपार्टमेंट में आप में से अक्सर लोगों को वो एक बंदे ने बाकायदा इसकी हिस्ट्री पर बात करना शुरू कर दी थी। वो यही थी कि जब पाकिस्तान टेलीविजन लॉन्च हुआ तो ये पहले 1-2 साल जो है वो कुछ अर्सा तक ये पाकिस्तान का स्टेट का चैनल नहीं था। ये प्राइवेटली नेपॉन कंपनी थी, नेपॉन इलेक्ट्रॉनिक, और जो है वो जापानीज टेक्नोलॉजी उन्होंने ली और उस पर काम किया नेपॉन इलेक्ट्रॉनिक ने। तो वो इस पे काफ़ी अर्सा काम करते रहे और इसे इस्तेमाल करते रहे। फिर जब ये नेशनलाइजेशन हुई और फिर ये स्टेट का एक चैनल बना, तो उससे पहले जो है ये एज अ प्राइवेट नेटवर्क जो है पाकिस्तान टेलीविजन पीटीवी जो था वो एज अ प्राइवेट नेटवर्क ये काम करता रहा। एंड देन आफ्टरवर्ड्स जब नेशनलाइजेशन हुई इदारों की, तो फिर पीटीवी की भी नेशनलाइजेशन हुई, पीटीवी भी ये फिर एक कौमी इदारा बन गया। उससे पहले ये एक प्राइवेट चैनल के तौर पर काम करता रहा। एंड द फर्स्ट 2 स्टेशंस वर ओपन इन लाहौर एंड ढाका, जो कि 26 नवंबर 1964 को बने। एंड देन एंड लेटर ऑन 25 दिसंबर 1964, और उसके बाद 1964 दिसंबर में जो है 26 नवंबर 1964 से जो इसके ट्रांसमिशन का आगाज़ हुआ वो लाहौर से आगाज़ हुआ। एंड देन लेटर ऑन 25 दिसंबर 1964 फ्रॉम ढाका। एंड आफ्टरवर्ड्स इम्प्रूवमेंट होना शुरू हो गई, नेटवर्क वसी होना शुरू हो गया पाकिस्तान टेलीविजन का। टेलीविजन सेंटर्स वर एस्टैब्लिश्ड इन कराची एंड रावलपिंडी, इस्लामाबाद इन 1967। फिर 1967 में 2 मज़ीद जो है वो चैनल्स का इफ्तिताह हुआ, 2 मज़ीद स्टेशंस का इफ्तिताह हुआ रावलपिंडी और कराची में, and in Peshawar and Quetta in 1974. And then after some years, 2 other stations were opened in Peshawar and Quetta. तो ये हुआ कि वो 4 सूबे और उसके अलावा फेडरल में भी इसका नेटवर्क बन गया, स्टेशन बन गया। तो इसने इट मीन्स कि पूरे पाकिस्तान को जो है वो कवर कर लिया, पूरे पाकिस्तान में इसका नेटवर्क जो है वो फैल गया। उसके अलावा ढाका में भी काम कर रहा था, लेकिन आफ्टर 1971 वो फिर जो ढाका है वो बांग्लादेश का हिस्सा बन गया। तो उसके अलावा अगर इसकी कलर ट्रांसमिशन की बात करें, कलर ब्रॉडकास्ट की बात करें, तो जब पाकिस्तान टेलीविजन स्टार्ट हुआ नेपॉन इलेक्ट्रॉनिक कंपनी की मदद से, तो उसकी ब्लैक एंड वाइट ट्रांसमिशन थी। मैं वो ट्रांसमिशन इससे पहले कि मैं मतलब इसको आगे बढ़ाऊं, मैं चाहूँगा कि मैं पहले आपको इसकी ट्रांसमिशन दिखा दूं ताकि वो ट्रांसमिशन आप देख लें। मुझे थोड़ी देर के लिए स्क्रीन ऑफ करनी पड़ेगी। मैं अपनी स्क्रीन ऑफ रखता हूँ जब तक जो है वो आप ये ट्रांसमिशन देखिए। ये ट्रांसमिशन जो है ये समझें कि पाकिस्तान टेलीविजन की पहली ट्रांसमिशन थी।
جو تب سٹارٹ ہوئی. آپ نے جو ہے وہ طارق عزیز I'm sorry میرے خیال میں میری آواز نہیں آ رہی تھی. میں کہہ رہا تھا کہ جسٹ ویٹ اے سیکنڈ. ہاں ہم یہ بات کر رہے تھے کہ آپ لوگ جیسا کہ یہ سنتے آئے ہیں کہ پاکستان ٹیلی ویژن کی ایک ہسٹری ہے اور 26 نومبر کو اس کی ٹرانسمیشن سٹارٹ ہوئی, لیکن اس سے پہلے آپ لوگوں نے یہ چیز جو ہے وہ کبھی میرا نہیں خیال کہ آپ لوگوں میں سے کتنا لوگ تھے جنہوں نے یہ ٹرانسمیشن پہلے دیکھی ہوئی تھی. آپ میں سے کتنے لوگ ہیں جنہوں نے یہ پہلی ٹرانسمیشن پاکستان ٹیلی ویژن کی جو کہ 26 نومبر سر یہ دیکھی ہوئی ہے. اچھا سر میں نے بھی دیکھی ہوئی ہے. سر دیکھی ہوئی ہے سر. ویسے کہیں دیکھی تھی یا سر کسی دیکھی ہے ٹیچر کہ نے؟ آپ نے ہی دکھائی تھی ایک کلاس میں. ہاں شاید جب ہم یس سر حفیظ آپ صاحب نے نے دکھائی دکھائی تھی. تھی. ٹھیک ہے جب ہم فلم جی سر آپ نے ٹھیک دیکھنے. ٹھیک ہے سر میں نے آپ سے ایک بات کرنی ہے. جی بیٹے. سر آپ نے ابھی ادھر گروپ میں مجھے مینشن کر کے کہا کہ میں کلاس نہیں لیتی ہوں, تو میں آپ کو کہوں گی کہ آپ جب اسکرین ریکارڈنگ آن کرتے ہیں آپ نا ہسٹری چیک کر کے دیکھیں کہ سب سے پہلے کلاس میں کون آتا ہے. میں اس کے بعد تمام کلاسز کس نے لی ہے, میں نے. دوسری بات یہ کہ اگر میں کل صرف لیٹ ہوئی ہوں دفعہ تو وہ تھا میرا انٹرنیٹ ایشوز کی وجہ سے, لیکن انڈیویجولی مجھے نہیں لگتا کہ میں نے آپ کی کوئی ایک کلاس بھی مس کی ہے. اچھا جی آگے بڑھتے ہیں. پی ٹی وی کی ہسٹری کی ہم بات کر رہے تھے اور اس پہ آپ نے سنا کہ طارق عزیز صاحب کیا کہہ رہے تھے. انہوں نے بتائی باقاعدہ ترتیب کہ کون کون سے جو ہے وہ پروگرامز نشر ہوں گے
اور کیا ترتیب تھی انہوں نے بتایا کہ اس کے بعد موسم کا حال آپ سنیں گے، پھر انہوں نے بتایا کہ بچے کارٹون دیکھیں گے. تو یہ ساری چیزیں اصل میں اس لیے تھیں کہ اس ٹائم پہ پاکستان ٹیلی ویژن کے پاس اتنا زیادہ جو تھے وہ پروڈکشن فیسلٹیز نہیں تھی کہ وہ اپنے پروگرامز پروڈیوس کر سکتے. تو انہوں نے وہ کارٹونز اور موسم کا حال، جہاز کیسے اٹھتا ہے، اور یہ اسی طرح کے ٹریکٹر کیسے چلتا ہے، یہ سارے وہ شروعاتی پروگرام تھے پاکستان ٹیلی ویژن کے. کیونکہ پروڈکشن کا ایکسپیرینس نہیں تھا پاکستانیوں کو، پروڈکشن سٹاف موجود نہیں تھا، لوگوں نے اس کے بارے میں اتنی ایکسپرٹیز نہیں تھی، تو اس لیے انہوں نے یہ ساری چیزیں. اچھا، اس کے بعد جب آپ کلر ٹرانسمیشن کی بات کرتے ہیں تو کلر براڈ کاسٹ واز اسٹارٹیڈ ان 1982 with the successful drama Phool Walu Gise. That was the first drama of PTV that was broadcasted in color transmission. اس کے بعد اگر آپ بات کریں تو ڈیجیٹل ٹی وی سیٹلائٹ کی، دیکھیں پہلے جب ہمارے پاس ٹیلی ویژن کی ٹرانسمیشن آتی تھی وہ آتی تھی تھرو ریڈیو سگنلز. ریڈیو سگنلز کی مدد سے ہم ٹرانسمیشن جو ہے وہ دیکھتے تھے. اینڈ آفٹر ورڈز ڈیجیٹل سیٹلائٹ براڈ کاسٹنگ واز لانچ ان 1999. پھر اب ہمارے پاس جو براڈ کاسٹنگ کا سسٹم ہے وہ ہے سیٹلائٹ سسٹم. پہلے ہم ریڈیو سروسز پہ اور ریڈیو سگنلز پر ریلائی کرتے تھے ٹیلی ویژن کی براڈ کاسٹنگ کے لیے. ناؤ وی آر موو ٹوورڈز سیٹلائٹ ٹی وی سیٹلائٹ براڈ کاسٹ. اب ہم سیٹلائٹ کی مدد سے جو ہے وہ ٹرانسمیشن دیکھتے ہیں. اور یہ سب اسٹارٹ ہوا 1999 میں، یعنی کہ 20ویں صدی کے آغاز میں، 2000 کے اسٹارٹ میں اور 1999 کے اینڈ میں. اینڈ دین براڈ کاسٹنگ کی جب بات کریں، جس طرح میں بات کر رہا تھا، ان دا ارلی ایئرز پاکستان ٹیلی ویژن ڈیپینڈ upon some international movies such as The Three Angel, Tom and Jerry, and so on, for entertainment purpose. Because at that time, production staff has no experience for broadcast, for producing some drama, movie, or some cartoon. ایون کہ اسٹل پاکستان میں ابھی تک میں ایک چیز دیکھتا ہوں کہ پاکستان نے بہت ترقی کر لی ٹیلی ویژن انڈسٹری میں، میڈیا انڈسٹری میں. اب جو ہے ہم وہ انٹرنیشنل میڈیا کوریج بھی کر رہے ہوتے ہیں، فلمیں بھی بنا لیں، ڈرامے بھی بنا لیے. لیکن ایک بہت بڑا جو سیگمنٹ ہے وہ ہے کارٹونز کا. کارٹون میں پاکستان ہمیشہ پیچھے رہا ہے. انڈیا ہوا، انڈیا کے علاوہ جو ہے وہ اگر آپ ویسٹرن ٹی وی چینلز دیکھیں تو انہوں نے باقاعدہ ان کے لیے چینلز بنائے ہوئے ہیں بچوں کے لیے. تو پی ٹی وی پر جب طارق عزیز صاحب بات کر رہے تھے کہ ہم کھیل کھیل میں بچوں کو سکھانے کی کوشش کریں گے، تو یہ دیٹ واز دا مشن اسٹیٹمنٹ آف پاکستان ٹیلی ویژن. مطلب یہ کوئی ایسی بات نہیں کر دی طارق عزیز صاحب نے کہ جی انہوں نے بس ایسے ہی کوئی، دیٹ واز اے مشن اسٹیٹمنٹ دیٹ وی آر اوپننگ آور ٹیلی ویژن چینل اینڈ وی ول اسٹارٹ such dramas, cartoons and other movies for educational purpose, for awareness purpose. پاکستان ٹیلی ویژن اسٹارٹ کرنے کا مقصد ہی یہی تھا کہ لوگوں کو ایجوکیٹ کیا جائے، میسز کو ایجوکیٹ کیا جائے. اور وہ ایجوکیٹ کیسے ہوتے ہیں، جیسے وہ بتا رہے تھے کہ بچوں کو جو ہے کھیل کھیل میں بچے سیکھیں گے. اس سے پہلے تو انہوں نے جو ہے وہ کارٹون صرف کتابوں میں اور کہانیوں میں دیکھے ہیں اور صرف اخباروں میں دیکھے ہیں. بٹ اب پوچھے پھرتے کارٹونز اور ان کی مدد سے جو ہے وہ they want to educate their kids, they want to educate their children. تو وہ اب کہیں نظر نہیں آتا. وہ جو ایلیمنٹ ہے وہ ایلیمینیٹ ہو گیا ہے، وہ کہیں گم سا ہو گیا ہے. بٹ ایٹ دیٹ ٹائم when PTV had no experience in production field, they rely on some international movies. As I said, that Three Angel was the movie at that time which was used for entertainment, and PTV and Tom and Jerry, that was the famous cartoons, and so on. Another cartoon series, Jam and Jam, was also a famous cartoon series on PTV. Pink Panther, Mickey Mouse, that was the cartoon series which was on aired on PTV in the early years of Pakistan Television Network, Pakistan Television Corporation. But later on, the stations started producing their own films, which mostly concentrated on buildings, jungles, hunting, etc. کیونکہ بات وہی ہے کہ جب ان کے پاس ایکسپیرینس نہیں تھا پروڈکشن کا. ایک تو دیکھیں آپ کے پاس ایکسپیرینس نہیں ہے پروڈکشن کا، پروڈکشن سٹاف موجود نہیں ہے، آپ کے پاس اسکرپٹ رائٹرز تو ہیں لیکن اس اسکرپٹ میں جو ہے اسکرین پلے کون لکھے گا، اس کو کیسے پروڈیوس کیا جائے گا.
تو یہ آئیڈیاز نہیں تھے. That's why their start was very slow, but انہوں نے اسی طرح سے جو ہے کنٹینیوس اس پہ کام کرتے رہے, امپروومنٹ آتی رہی. But with a slow start, they started their production and they started their own dramas and movies that was concentrated on buildings, jungle hunting, etc. مطلب وہ کوئی وہ کہیں کسی کی جو آپ اسے کہیں کہ گھر شر دکھا دیے, کچھ اس طرح کی ڈاکومنٹریز اور ڈراماز اور فلم اس طرح کی, مطلب وہ اتنی کہ خاص اس میں ٹیکنیک نہیں یوز ہوتی تھی. جنگل ہنٹنگ کے پروگرام دکھا دیے, ولاگز ہو گئے, ٹریولاگ ہو گئے, اس طرح کے پروگرام تھے تاکہ کسی نہ کسی طریقے سے اس کو اس پورے جو ہے ٹائم شیڈیول کو جو ہے وہ فل کیا جائے. لیکن ایک اور بات بھی ہے کہ پاکستان ٹیلی ویژن تو اب آپ دیکھتے ہیں کہ ٹرانسمیشن 24 آورس ٹرانسمیشن چلتی ہیں, لیکن ان ارلی ایئرس ایون کہ ہمارے ٹائم پہ بھی جب ہم پاکستان ٹیلی ویژن دیکھتے تھے 2003 4 5 کی میں بات کر رہا ہوں, تب بھی پاکستان ٹیلی ویژن 24 آور سروسز پرووائڈ نہیں کرتا تھا. ایک تو جمعے والے دن بھی اس کی جو ہے وہ ٹرانسمیشن چلی جاتی تھی, بریک ہوتا تھا. اس کے علاوہ رات کو 9 10 11 بجے کے بعد اس کی ٹرانسمیشن ختم ہو جاتی تھی اور پھر صبح 6 بجے سے قرآن پاک کی تلاوت کے ساتھ اس کی ٹرانسمیشن کا آغاز ہوتا تھا. تو ارلی ڈیز میں جو ہے پاکستان ٹیلی ویژن کو اسٹرگل کرنا پڑا. بٹ ایٹ دیٹ ٹائم مسٹر عبداللہ بیگ واز ون آف دا رینونڈ پروڈیوسر آف دیٹ ٹائم. عبداللہ بیگ, آپ سرچ کریں کہ کون ہے جی عبداللہ بیگ. آپ سے یہ آپ ایک قسم کی اسائنمنٹ بھی ہو گئی آپ کی, تاکہ آپ کو پتہ چلے کہ آپ کا جو بہت بڑا نام پروڈکشن میں اس ٹائم پہ وہ عبداللہ بیگ صاحب تھے, جنہوں نے جو ہے وہ پی ٹی وی کے لیے بہت ساری خدمات سر انجام دی. ٹیلی ویژن کے لیے ان کی خدمات جو ہے وہ قابل تحسین ہے, خاص کر پاکستان ٹیلی ویژن کے لیے. تو یہ وہ چیزیں تھیں کہ ارلی ایج میں پروڈکشن نہیں تھی, ان کے پاس ریسورسز نہیں تھی, ایکسپیرینس نہیں تھا. لیکن لیٹر آن پھر ٹیکنیکل ٹریننگز بھی ہوئیں, پروڈکشن کی ٹریننگز بھی ہوئیں, یہاں سے اسٹاف باہر جاتا رہا. پھر وہ آہستہ آہستہ جو ہے ہم نے ٹیکنالوجی بھی پرچیز کر لی پاکستان ٹیلی ویژن نے. تو یہ ساری چیزیں امپروو ہوتی گئی. ابھی بھی آپ پاکستان ٹیلی ویژن کا کسی دن وزٹ کریں, میں انشاءاللہ آپ کو پہلے بھی کچھ اسٹوڈنٹس کو پاکستان ٹیلی ویژن کا وزٹ کرایا تھا, لیکن انشاءاللہ ہم ایک دفعہ پھر اگر ہمیں موقع ملا, اگر یہ کرونا پینڈیمک جو ہے یہ سچویشن لاک ڈاؤن والی جلدی ختم ہو جاتی ہے تو انشاءاللہ ہم وزٹ کریں گے. اگر نہیں تو پھر بھی بے شک آپ کا یہ سیمسٹر کلیئر ہو جائے, آپ اگر چاہیں گے تو انشاءاللہ پاکستان ٹیلی ویژن کا ایک دفعہ وزٹ کریں گے. پھر وہاں پر آپ جا کے دیکھیں کہ اس کے ڈپارٹمنٹ کس طرح سے ہیں. مطلب ایک کلچر ہے, ایسا نہیں کہ مطلب جتنے پاکستان ٹیلی ویژن کا ایک اسٹوڈیو یا ایک ڈپارٹمنٹ ہوتا ہے اتنے پورا کا پورا ٹیلی ویژن سیٹ اپ اسٹارٹ کر دیتے ہیں یہ لوگ. تو پرائیویٹ چینلز کا مقابلہ ہی نہیں ہے پاکستان ٹیلی ویژن سے. ان کا ایک اسٹوڈیو اور ان کا ایک پورا ٹیلی ویژن جو ہے, مطلب وہاں پر الگ الگ ڈپارٹمنٹ ہیں. جیسے ہم وہ لینئر نان لینئر ایڈیٹنگ میں نے آپ کو سکھائی تھی, پڑھائی تھی, تو وہ لینئر نان لینئر کا جو کنسیپٹ ہے ابھی بھی لینئر ایڈیٹنگ کا جو ایک کلچر ہے وہ پاکستان ٹیلی ویژن میں موجود ہے. کسی اور پرائیویٹ چینل کے پاس وہ فیسلٹیز نہیں ہے. مطلب ٹیپ ٹو ٹیپ ایڈیٹنگ, اور پھر ایم سی آر ان کا ایک بہت بڑا, پھر پی سی آر ماسٹر کنٹرول روم, پروڈکشن کنٹرول روم. اب پروڈکشن کنٹرول روم صرف ایک نہیں ہے, اب یہاں پر چینلز میں تو ایک ہی پروڈکشن کنٹرول روم ہوتا ہے اور ہر پروگرام جو ہے اسی پی سی آر پر جو ہے اسے آن ایئر کیا جاتا ہے. لیکن یہاں پر پاکستان ٹیلی ویژن میں ہر پروگرام کا ایک الگ سے پی سی آر ہے, الگ سے پروڈکشن کنٹرول روم ہے, اور پھر ایم سی آر میں ماسٹر کنٹرول روم میں اسے کنٹرول کیا جاتا ہے. ہر پروگرام کا الگ پروڈیوسر ہوتا ہے, ہر پروگرام کے لیے ایک الگ اسٹاف ہوتا ہے. یہ آہستہ آہستہ پاکستان ٹیلی ویژن نے جو ہے وہ امپروو کیا اپنے آپ کو. اچھا خیر آگے بڑھتے ہیں, اس پر پھر بات کرتے ہیں آبجیکٹیوز کیا تھے. وائی پاکستان ٹیلی ویژن واز اسٹارٹڈ, وائی the need was feel that why we have to start our own television network. That was the purpose and objective while introducing the sophisticated branch of the electronic media in the country. And the broad perspective kept in mind was to inform and to educate the people through wholesome entertainment, to wholesome entertainment that include in them greater awareness of their own history, heritage, current problems, current affairs, and development, as well
as knowledge of the world at large. بات یہ ہے کہ جو بھی ٹیلی ویژن چینل آتا ہے وہ اسی آبجیکٹیو کے ساتھ لانچ ہوتے ہیں. یہ بیسک آبجیکٹیوز ہوتے ہیں کسی بھی ٹیلی ویژن کے جب وہ لانچ کیے جاتے ہیں. بیسک آبجیکٹیو آف پی ٹی وی واز آلسو to inform, to educate and to aware. Basically Pakistan Television was a family channel, family network تھا. تو اسی لیے اس کا مقصد بھی یہی تھا کہ through the wholesome entertainment we have to educate our masses through drama, through public service messages, through movies, and the second objective was to inform, because information is also very important. People want to know that what is happening around them, what is happening around their surroundings. They want to inform. That's why PTV was launched, to inform their masses کہ آپ کے ارد گرد کیا ہو رہا ہے, کیا کیا خبریں ہیں. تو وہ بلیٹن کی صورت میں, نیوز بلیٹن کی صورت میں. اچھا, آپ میں سے بہت کم لوگوں نے میرے خیال میں پاکستان ٹیلی ویژن کو تھورلی دیکھا ہوگا کہ 10 گھنٹے 20 گھنٹے کی مسلسل ٹرانسمیشن, کیونکہ آپ جس ایج کے اسٹوڈنٹس ہیں, جس ایج کے آپ بچے ہیں, آپ وہ کیبل والے دور کے لوگ ہیں. جب کیبل ٹیلی ویژن آ گیا تو سینکڑوں چینلز آ گئے, پرائیویٹ چینلز آ گئے. تو اس ٹائم پہ میرے خیال میں وہ پی ٹی وی کا جو ٹرینڈ تھا وہ ختم ہو, آہستہ آہستہ لوگ اس سے پیچھے ہٹتے گئے. لیکن ہم نے پی ٹی وی کو جو ہے وہ تھورولی آبزرو کیا ہے. پاکستان ٹیلی ویژن کی میں ٹرانسمیشن کی تھوڑی سی ڈیٹیل جو مجھے یاد ہے وہ میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر لوں. سب سے پہلے جو ہے وہ قرآن پاک کی تلاوت ہوتی تھی 6 بجے سے تقریباً 6:45 بجے تک ترجمے کے ساتھ تلاوت ہوتی تھی. اس کے بعد ایک دعا چلتی تھی, اور اس کے بعد اس دعا کے بعد فوراً جو ہے وہ 7 بجے کی خبریں آتی تھی. 15 منٹ کی وہ نیوز بلیٹن ہوتا تھا, جس میں جو صبح کی وہ چند چنیدہ جو رات میں جو ایونٹس ہوتے تھے, کچھ جو ہے ریپیٹڈ خبریں ہوتی تھیں اور کچھ نئی خبریں 7 بجے تک جو آ جاتی تھیں وہ وہاں پر براڈ کاسٹ ہوتی تھی. اینڈ دین 15 منٹ کے کارٹون وہاں پر آتے تھے, کبھی پنک پینتھر اور کبھی جیم اینڈ جیم, پھر کبھی یہ ٹام اینڈ جیری, اس طرح کے کارٹون. یعنی کہ بچوں کو صبح اسکول جانے سے پہلے وہ ان کو اس طرح سے انٹرٹین کرنا, اور ہم بڑے جو ہے شدت سے انتظار کرتے تھے. مجھے یاد ہے کہ والد صاحب جو وہ صبح کے ٹائم سو رہتے تھے, لیکن پھر بھی ہم آواز آہستہ کر کے جا کے وہ ٹیلی ویژن چلاتے تھے اسکول جانے سے پہلے. اور ٹام اینڈ جیری کے بعد یا وہ جو کارٹونز آتے تھے ان کے بعد پھر ایک پروگرام آتا تھا ڈفرینٹ ٹائٹلز کے ساتھ. وہ پروگرام چلا, لیکن سب سے زیادہ جو مشہور ہوا وہ تھا مینا بازار, جس میں عائشہ ثنا وہ جو کہتی ہے نا برائٹ کریں, جو مشہور ہوئی عائشہ ثنا, وہ پروگرام آن ایئر ان کا آتا تھا مینا بازار کے نام سے. پھر مارننگ پاکستان کے نام سے توصیف حیدر جو تھے وہ پروگرام وہاں پر کرتے رہے. تو اس کے بعد پھر وہ 12 سے 1 بجے تک, 10 سے 11 بجے تک یہی مارننگ شو چلتا تھا, جس میں ڈفرینٹ اب یعنی کہ پرائیویٹ چینلز پہ تو اب مارننگ شو کا کنسیپٹ آیا, تو یہ کنسیپٹ بھی پاکستان ٹیلی ویژن کا دیا ہوا ہے. اس کے بعد پھر جو رات کو ڈرامہ لگتا تھا 8 بجے سے 9 بجے تک, وہ ڈرامہ ریپیٹ ٹیلی کاسٹ میں صبح چلتا تھا. اس کے بعد پھر کوئی مطلب ڈاکومنٹری دکھائی جاتی تھی, جس میں ریحان ہاشمی ایک پاکستان ٹیلی ویژن کا ایک بہت بڑا اداکار تھا, ایوب خسرو, ان کے پروگرامز آتے تھے جو ٹریولاگ پر مشتمل ہوتے تھے. پورے پاکستان کی یہ سیر کراتے تھے یہ لوگ. تو اس کا مقصد یہی تھا کہ اپنے کلچر سے اویئر کیا جائے, لوگوں کو انفارم کیا جائے کہ پاکستان کتنا خوبصورت ہے, پاکستان کیسا ہے, ان کو ایجوکیٹ کیا جائے, اپنے کلچر سے ریلیٹڈ ان کو انفارم کیا جائے. اینڈ دین جو اسپورٹس ٹائم آتا تھا, اسپورٹس ٹائم میں 1 بجے سے 2 بجے تک وہ جو ہے مختلف کھیل دکھائے جاتے تھے, کرکٹ, ہاکی اور اس طرح جو بھی خیر اس ٹائم پہ اسپورٹس ہوتے تھے. یعنی کہ وہ تمام چینلز کی جو ضرورت ہوتی تھی نا, جو آج کل ہم نے اسپیشلائز چینلز بنا لیے ہیں, کرکٹ اسپورٹس کا الگ چینل ہے, میوزک کا الگ چینل ہے, ڈرامہ کا الگ چینل ہے, نیوز کا الگ چینل ہے, یہ سارا بلینڈ تھا, مکسچر تھا یہ پاکستان ٹیلی ویژن. اس سب کا مطلب یہاں پر آپ کو انٹرٹینمنٹ بھی مل رہی تھی, آپ کو انفارمیشن بھی مل رہی تھی, ڈرامہ بھی چلتا تھا, فلم بھی چلتی تھی, اسپورٹس کا سیگمنٹ بھی آتا تھا. اینڈ دین اسلامک انسائکلوپیڈیا ایک پروگرام آتا تھا, بہت خوبصورت پروگرام تھا.
لیکن اس ٹائم تو ہمیں بڑا عذاب لگتا تھا کہ وہ جو اسلامک انسائکلوپیڈیا کا 1 گھنٹہ جو ہوتا تھا، کیونکہ بچے تھے اس ٹائم پہ، اسلامک انسائکلوپیڈیا جو ہے اس پر جو ہے وہ پوری مطلب ایجوکیٹ کیا جاتا تھا، ایجوکیشن کے حوالے سے وہ ساری چیزیں. اینڈ دین تعلیم بالغہ ایک پروگرام ہوتا تھا. تعلیم بالغہ بیسیکلی ایکٹرز ایکٹنگ کے تھرو جو تھے وہ لوگوں کو ایجوکیٹ کرتے تھے، یعنی کہ وہ لوگ جو گھر میں بیٹھے ہوئے ہیں. میں بھی اس کی کچھ جھلک آپ کو دکھاتا ہوں ان ساری چیزوں کی جو میں بول رہا ہوں. یہ تعلیم بالغہ یہ ساری چیزیں جو تھی وہ اس ٹائم پہ پی ٹی وی کا کلچر تھی، اور لوگ باقاعدہ بیٹھ کر 1 گھنٹہ اسپینڈ کر کے 2 گھنٹہ بیٹھ وہ یہ تعلیم بالغہ جیسے پروگرام دیکھتے تھے. اینڈ دین کو پاکستان کا 3-4 بجے جو ہے وہ کوئی ایک پرانا ڈرامہ جو ہے وہ دھوپ کنارے ہمارے ٹائم پہ یا دھواں اس ٹائم پہ آتا تھا. تو یہ ساری چیزیں جو مطلب وہ جو آپ کے بہت زیادہ فیمس ڈراماز تھے وہ اس ٹائم پہ آنر کیا جاتے تھے. اینڈ دین شام کو ریجنل لینگویجز میں یہ بہت بڑا خاصہ رہا ہے پاکستان ٹیلی ویژن کا کہ لوکل ریجنل لینگویجز میں بھی خبریں آتی تھی. پنجابی ہو گئی، سرائکی خبریں ہو گئی، ٹھیک ہے، پھر پشتو زبان میں خبریں، اور وہ آہستہ آہستہ کم تو ہو گیا لیکن ابھی بھی ریجنل لینگویجز میں ابھی بھی وہ ایک بلیٹن آتا ہے پنجابی میں اور ڈفرینٹ ریجنل لینگویجز میں. اس کے بعد پھر شام کو بچوں کا ایک ڈرامہ آتا تھا اینک والا جیم جو کہ بہت مشہور ہوا اور اس کو بہت پذیرائی ملی اس ٹائم پہ، اور سڑکیں ویران ہو جاتی تھی، یعنی کہ لوگ گھروں میں ایسے چپک کر ٹیلی ویژن کے ساتھ بیٹھ جاتے تھے، روڈ سنسان ہو جاتے تھے. اور یہ پی ٹی وی نے جو لوگوں کو جوڑا ٹیلی ویژن کے ساتھ انٹرٹینمنٹ کا، اور اس طرح کا جو مقصد تھا وہ یہی تھا کہ دیکھیے جی اس سے کرائم ریٹ کم ہوتا تھا، لوگ جو تھے وہ کسی اور ایکٹیویٹیز میں نہیں جاتے تھے، ٹیلی ویژن کے ساتھ جڑے ہوئے ہوتے تھے. تو ٹیلی ویژن، پاکستان ٹیلی ویژن کا ایک بہت بڑا رول ہے لوگوں کو اویئر اور ایجوکیٹ کرنے میں، اور اسی طرح جو ہے انفارم اور کرنے کے حوالے سے. تو اس کے بعد 6 بجے انگلش نیوز اور کشمیر ٹائم ایک پروگرام آتا تھا جس میں کشمیر رپورٹ دی جاتی تھی. خیر وہ سلسلہ اسی طرح جو ہے وہ میرے ذہن میں آگے بات ہو کے میں آپ کو یہ ساری چیزیں بتاتا جاؤں، کیونکہ آپ لوگوں نے شاید میں بھی، ہاشم کیونکہ مجھ سے بھی 2-4 سال بڑا ہے، اس نے دیکھا ہو، عبید بھی شاید مجھ سے 1-2 سال بڑا ہے، ان لوگوں نے جو ہے وہ پاکستان ٹیلی ویژن کا دور دیکھا ہوگا. لیکن آپ لوگ جو ہیں انہوں نے شاید وہ نہیں دیکھا، اس لیے میں یہ ڈسکس کر رہا تھا. خیر آبجیکٹیوز آپ نے ڈسکس کیے، ایک دفعہ دوبارہ میں بتا دیتا ہوں کہ پاکستان ٹیلی ویژن کیونکہ جو ہے وہ ایک فیملی نیٹ ورک تھا، فیملی ٹیلی ویژن تھا، تو اس لیے اس کا objectives وہی to inform, to educate and to aware. How to inform, how to educate and how to aware through its programs, through news, through public service messages, through dramas, through entertainment. مطلب انٹرٹینمنٹ کے ساتھ ساتھ انفارم بھی کرنا ہے، ایجوکیٹ بھی کرنا ہے اور اویئر بھی رکھنا ہے. اینڈ دین ٹیلی ویژن پروگرامز اس ٹائم پہ کون سے جو گولڈن پروگرامز تھے جو آج بھی یاد رکھے جاتے ہیں. مطلب ابھی بھی اگر آپ پرانے لوگوں سے بات کریں کہ خدا کی بستی کیا تھی، ان کہی کیا ہے، تنہائیاں کیا ہیں، یہ ساری وہ پروگرامز اور ڈراماز تھے جو گولڈن ٹائم تھا پاکستان ٹیلی ویژن کا. ٹیلی ویژن پروگرامز ڈیورنگ دا ڈیکیڈ آف دا 1970, 1980 and 1990, پی ٹی وی ڈراماز اینڈ ٹیلی plays were considered as the best in the Indian subcontinent. پر صغیر میں بیسٹ سمجھا جاتا تھا. ابھی بھی پاکستان ٹیلی ویژن کے جو ڈراماز ہیں، ابھی بھی اگر پاکستان رچ ہے اس ڈرامہ کلچر میں اور ہم انڈیا سے آگے ہیں اس فیلڈ میں، اس انڈسٹری میں، ڈرامہ انڈسٹری میں، تو وہ وجہ یہی ہے کہ پاکستان ٹیلی ویژن پی ٹی وی نے لوگوں کو جو ہے، پاکستان ٹیلی ویژن ایک ایسٹ ہے ہمارے لیے. اس نے جو لوگ بنائے، عظما گیلانی جیسے لوگ، محسن گیلانی جیسے لوگ، جہاں-زیب گورچانی اور بہت بڑے بڑے نام ہیں، شگفتہ اعجاز، عتیقہ اوڈھو، کبھی خان، نعمان اعجاز، شبیر جان، بہت اور اس طرح بہت بڑے نام ہیں، میں گنتا جاؤں جو ہے وہ کافی. جی ہاشم معین اختر، آپ کچھ بول رہے تھے. میں معین اختر، obviously انور مسعود، انور مقصود. ہاں یہ وہ لوگ تھے جنہوں نے پاکستان میں ڈرامہ انڈسٹری کے جو کنسیپٹ کو جو ہے وہ وہاں چلایا. بیک گراؤنڈ نوائز کی وجہ سے تھوڑا سا جو ہے وہ ڈسٹرب ہوں گے، لیکن کیونکہ یہ ہماری مجبوری ہے وہ آپ کو برداشت کرنا پڑے گا. ڈیورنگ دا ڈیکیڈ یہ کچھ ڈراماز ہیں. دیز انکلوڈس خدا کی بستی، مطلب بہت بڑا ڈرامہ تھا جاوید شیخ، اور اس میں اس کا نام مجھے اب ذہن میں اس کا نام بھول گیا. دیکھیے جی
खुदा की बस्ती में वो जो लीडिंग कैरेक्टर था उसका वो पहला ड्रामा था। खैर उसने बहुत बड़ा नाम कमाया। उसके अलावा खुदा की बस्ती, अनकही, तन्हाइयाँ, आंगन टेढ़ा, 50-50 बहुत बड़ा जबरदस्त प्रोग्राम था, कॉमेडी प्रोग्राम था। एंड अंधेरा उजाला, क्या खूबसूरत ड्रामा, अंधेरा उजाला। सरमत के जो बाप है कैरेक्टर उस नाम से मशहूर हुए, इवन के लोग और अली क्लास में धुआं, जंजीर, ये वो ड्रामा सीरियल्स हैं जो कि पीटीवी का जो है वो एसेट थे, पीटीवी का खासा था। ये देख रहे हैं आप, खुदा की बस्ती, शहजोरी, आंगन टेढ़ा, 50-50, जाविया। जाविया क्या बात है उस्ताद अशफाक अहमद साहब के, एक ऐसा प्रोग्राम जिसने इनकलाब पैदा कर दिया। जाविया प्रोग्राम वो के सारे प्रोग्राम उनकी किताब की सूरत में भी मौजूद हैं। आपको मैं ये सजेस्ट करूंगा कि आप ये इशफाक साहब का ये प्रोग्राम जो है वो लाजमी देखें। एंड देन तन्हाइयाँ, उसके बाद अगर बात की जाए अंधेरा उजाला, सोना चांदी, अलिफ नून, एंड देन बस में तारिक अजीज जो कि स्टार्ट हुआ था नीलाम घर के नाम से, ऐनक वाला जिन, ये वो सारे नाम हैं जो कि पाकिस्तान टेलीविजन का यूं समझ लें कि सुनहरा दौर था। अभी भी पाकिस्तान टेलीविजन उस कल्चर को लेकर चल रहा है। पाकिस्तान टेलीविजन बेसिकली एक फैमिली, जैसा कि मैं बता रहा हूँ कि एक फैमिली चैनल था। मेरे ख्याल में स्लाइड्स आपको नजर नहीं आ रही हैं, स्लाइड्स इसलिए नजर नहीं आ रही कि वहां से जो है वो रिज्वाइन करना पड़ेगा मुझे लैपटॉप से, क्योंकि लैपटॉप के कैमरा का ये इशू है कि लैपटॉप के कैमरा से जो है वो सारी चीजें उस तरह से नजर नहीं आती क्लियर, वो कैमरा उसका इतना अच्छा नहीं है। तो मैं कोशिश करता हूँ कि कैमरा और माइक के लिए जो है वो मोबाइल फोन इस्तेमाल कर लूँ, और जो है स्क्रीन प्रेजेंट करने के लिए मैं फिर उसको लैपटॉप यूज कर रहा हूँ। मैं दोबारा स्क्रीन शेयर कर लेता हूँ। अच्छा, हम बात कर रहे थे इनमें से, मेरे ख्याल में आप सब ने ऐनक वाला जैन भी देखा होगा। मैं कोशिश करता हूँ। अच्छा, बस में तारिक अजीज जो कि नीलाम घर के नाम से स्टार्ट हुआ, और आज तक अब तो खैर तारिक अजीज साहब बहुत बूढ़े हो गए हैं। मुझे कुछ अर्सा उनकी प्रोडक्शन टीम में काम करने का मौका मिला, और ये मेरे लिए बड़े एजाज की बात थी। उनके प्रोड्यूसर आगा कैसर साहब जो थे, उनके साथ मैंने कुछ थोड़ा सा टाइम जो है वो काम किया। तारिक अजीज साहब बहुत मतलब वो लेजेंड हैं पाकिस्तान टेलीविजन के। स्क्रीन और आप लोग में से अक्सर लोगों ने देखा होगा, अभी भी बूढ़े हैं, भूल जाते हैं, लेकिन वो गरज और वो सारी चीज़ें उनमें मतलब अभी तक उनमें मौजूद है। खैर अब मेरे ख्याल में ये पाकिस्तान टेलीविजन को देता है आजकल, तो आई थिंक जो है वो नहीं नहीं हो रहा, ये प्रोग्राम जो है वो ब्रॉडकास्ट नहीं हो रहा आजकल। जी हाशिम। अल्लाह का वास्ते कर यार। मैं असल में एक झलक आपको ये दिखाना चाह रहा था इसकी, इसके किसी एक दो प्रोग्राम्स की जिसके बारे में हमने बात की है। स्क्रीन नजर आ रही है मेरे ख्याल में आपको, तो हम इसको देख लेते हैं। खुदा की बस्ती अगर हमें यूट्यूब पे मिल जाए।
हाँ, मैं जो नाम ले रहा था बहरोज सब्जवारी, ये जो नौजवान सी एक शक्ल आपको नजर आ रही है, बहरोज सब्जवारी साहब का ये पहला ड्रामा था खुदा की बस्ती। ये हम छोटे से क्लिप्स उसके देख लेते हैं। ये दिखाने का मकसद सिर्फ ये है कि आपको जो है वो अवेयरनेस हो कि हमारा पाकिस्तान टेलीविजन क्या था और अब क्यों हम उससे दूर हो गए हैं। क्या हम एक टाइम पे प्रोडक्शन करते थे, फैमिली चैनल होता था जहाँ पर पर्दे का खास ख्याल रखा जाता था, हमारे कल्चर का खास ख्याल रखा जाता था, और कहाँ अब हम उस दौर में आ गए कि ड्रामा तलाक से शुरू होता है और तलाक पे ख़त्म होता है। ठीक है, जो है वो सिर्फ और सिर्फ हम ख़वातीन पर तशद्दुद से हट भी नहीं रहे, और हर ड्रामे में यही दिखाया जाता है कि खातून ही खातून की दुश्मन है। ये थोड़ी देर में अपनी स्क्रीन जो है वो बंद करता हूँ तो आप लोग ये देखें खुदा की बस्ती।
अच्छा जी, ठीक है। ये दिखाने का बेसिक मकसद यही था कि आपको थोड़ी बहुत अवेयरनेस हो इस हवाले से कि क्या आप देख रहे हैं कि राहत काज़मी साहब की क्या खूबसूरत डायलॉग डिलीवरी, उसके अलावा काजी वाजिद साहब, साजिद हसन। बेसिकली दिखाने का मकसद यही था कि देखिए पाकिस्तान टेलीविजन का एक कल्चर था, डायलॉग्स डिलीवरी, खूबसूरती, वो रिवायात और इन सारी चीज़ों को जो है वो दिखाया जाता था ख़ास तरीके से स्क्रिप्टेड अंदाज में। तो अभी भी पाकिस्तान टेलीविजन उस कल्चर को फॉलो करता है जो उनका एक कल्चर है। लेकिन अफसोस के साथ प्राइवेट मीडिया में जो है वो आहिस्ता आहिस्ता ये सारी चीज़ें जो हैं वो ख़त्म होती जा रही हैं। खैर हम आगे बढ़ते हैं, इसको कंक्लूड करते हैं अपने टॉपिक को। समाप्त करते हैं इसको। अच्छा जी, हम इनकी बात कर रहे थे अंधेरा उजाला और ये डिफरेंट ड्रामा, ऐनक वाला जो आप लोगों ने देखा, नस्तूर कल किसको याद नहीं, आमून जादूगर, जकूटा, बिन बतौड़ी, ये सारी जो है वो। उसके अलावा अगर पाकिस्तान टेलीविजन के सिस्टर नेटवर्क की बात की जाए तो पीटीवी के साथ साथ पहले जब पीटीवी स्टार्ट हुआ तो दैट वाज ओनली नेटवर्क पाकिस्तान टेलीविजन। उसके बाद पीटीवी को नाम दिया गया पीटीवी होम का। उसका ये लोगो भी आप यहाँ पर देख सकते हैं। एंड देन पीटीवी न्यूज़। अच्छा, पहले ऐसा होता था कि खबरें जो होती थी वो पीटीवी वर्ल्ड पर आती थी, न्यूज़ के लिए कोई अलग चैनल नहीं था, जिसको पीटीवी टू का नाम भी दिया जाता था, पीटीवी एंड पीटीवी टू। यानी कि खबरें जो होती थी उर्दू न्यूज़ वो पाकिस्तान टेलीविजन 2 पे, पीटीवी 2 पर, फिर बाद में उसको नाम दिया गया पीटीवी वर्ल्ड का। और अब जो रिसेंट उसका नाम है वो है पाकिस्तान पीटीवी न्यूज़। यानी कि पाकिस्तान टेलीविजन चैनल जो है वो पीटीवी होम बन गया और न्यूज़ के लिए उन्होंने अलग से चैनल बना लिया पीटीवी न्यूज़। और जो पीटीवी वर्ल्ड के नाम से उन्होंने स्टार्ट किया था उसको इंग्लिश न्यूज़ नेटवर्क बना लिया। ये उसका लोगो आप यहाँ पर देख रहे हैं, वो पीटीवी वर्ल्ड जो है वो इंग्लिश चैनल है। एंड देन पीटीवी नेशनल, ये एक और चैनल बनाया गया। फिर एजे के टीवी, आज़ाद जम्मू एंड कश्मीर टेलीविजन, एंड देन पीटीवी बोलान जो है वो आया। फिर पीटीवी ग्लोबल, पीटीवी स्पोर्ट्स 2012 में आया। पीटीवी वर्ल्ड स्टार्टेड एज पीटीवी 2, जो मैं बता रहा था कि पीटीवी वर्ल्ड को पीटीवी 2 के नाम से स्टार्ट किया in 1992 as the first satellite channel of Pakistan was given a new name of PTV World in 1998 and went off air in 2007। अच्छा, 2007 में जो है पीटीवी वर्ल्ड को बंद कर दिया गया और इसे पीटीवी न्यूज़ का नाम दिया गया। इट वाज relaunched as 24 आवर इंग्लिश चैनल इन जनवरी 2013। पीटीवी वर्ल्ड को 2007 में ऑफ एयर कर दिया गया, बंद कर दिया गया। उसकी जगह पर पीटीवी 2 यानी कि पीटीवी न्यूज़ काम कर रहा था खबरों के लिए। एंड देन इट वाज relaunched as a 24 आवर इंग्लिश न्यूज़ चैनल with the name PTV World। If you have any question, कोई बात इस हवाले से, तो इंशाल्लाह मैं आपके सवालों के जवाबात जो है वो लाजमी जो है आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। कोई सवाल आप लोगों का, कोई सवाल से पीटीवी के हवाले से, पीटीवी के कल्चर के हवाले से कोई बात? अस्सलाम वालेकुम सर। सर मेरा सवाल ये है कि बाकी दुनिया में तो उनके स्टेट ओन चैनल बहुत हिट हैं, यानी कि अच्छे चलते हैं, लेकिन पाकिस्तान में पीटीवी को क्या ऐसा इशू है, क्या मसला है कि ये इसका फॉल डाउन चला गया? ये ऐसा हुआ कि पाकिस्तान टेलीविजन जो है वो कल्चरल नेटवर्क है, फैमिली नेटवर्क है। वहाँ पर आज भी इस चीज़ को बर्दाश्त नहीं किया जाता। मैं इंटर्नशिप कर रहा था पाकिस्तान टेलीविजन में, तो न्यूज़ बुलेटिन के लिए हम लोग गए। तो ऐसा हुआ कि खबर के दौरान जो हमारी न्यूज़ एंकर थी उसका दुपट्टा यहाँ से सरका हुआ था, गला उसका नजर आ रहा था। तो नीचे से एमडी ने प्रोड्यूसर को वो मतलब उस तरीके से बेइज्जत किया और डांटा कि आपके घर में बहन नहीं है, अगर आपकी बेटी या बहन यहाँ पर खबरें पढ़ रही होती तो क्या तुम उसका दुपट्टा भी इस तरह देखते? तो ये पीटीवी का एक कल्चर है, वो उस कल्चर से निकलना नहीं चाहते। वो जिस पर्पस के साथ आए थे कि एक फैमिली नेटवर्क है, वो उसको नहीं चेंज करना चाहते। वो कहते हैं कि ठीक है, लेकिन हमारी ऑडियंस की डिमांड कुछ और है। हम अब वो नहीं देखना चाहते टिपिकल
ड्रामा सीरियल्स हम देखना चाहते हैं कि जी हस्बैंड एंड वाइफ एक ही बेड पर लेटे हों, वहां पर हम ये भी देखना चाहते हैं कि जी वो रोमांस का एलिमेंट भी हो, लेकिन पाकिस्तान टेलीविजन ये अफोर्ड नहीं कर सकता। वो ये नहीं दिखाना चाहते, वो अपने कल्चर को जो है वो सबोताज नहीं करना चाहते, लेकिन ऑडियंस की डिमांड तो वही है ना कि वो रोमांस भी देखना चाहते हैं, वो तलाक वाले ड्रामे भी देखना चाहते हैं, वो इस तरह से प्री प्लान और वो इवेंट वो जो कि फैब्रिकेटेड इश्यूज होते हैं हमारी सोसाइटीज के, वो असल में सिर्फ इंटरटेनमेंट नहीं है मीडिया, बल्कि पाकिस्तान टेलीविजन जिस पर्पस के साथ आया था कि वो एजुकेट भी करे। मतलब आप स्टेट चैनल्स की बात करें तो दूरदर्शन को भी कोई नहीं देखता, ठीक है, आप अगर इंडियन चैनल्स की बात करें। बाकी जहां पर प्राइवेट चैनल्स का इतना ज्यादा इन्फ्लुएंस नहीं है तो वहां पर तो है स्टेट चैनल की बहुत बड़ा नाम है और बहुत बड़ी डिमांड है, लेकिन जहां पर प्राइवेट चैनल्स ने जो है अपनी मार्केट को जो है वो वहां पर अपनी मोनोपोली क्रिएट कर ली है, मार्केट को केटर कर ली है, ऑडियंस अपनी बना ली है, तो फिर इसलिए प्राइवेट चैनल्स ने जो है वो रिप्लेस कर दिया पाकिस्तान टेलीविजन को या स्टेट चैनल्स को। आप इंडिया की अगर बात करें तो इंडिया में भी प्राइवेट चैनल्स ने जी टीवी हो गया, स्टार प्लस हो गया, सोनी टेलीविजन हो गया, ये सारा जो नेटवर्क है ये बहुत बड़े मीडिया जायंट्स हैं जिन्होंने दूरदर्शन को बहुत पीछे छोड़ दिया। जी जी इजाज, आर यू सेटिस्फाइड? जी सर, पर आप टर्किश चैनल की मिसाल ले सकते हैं, बीबीसी की भी ले सकते हैं सर, वो तो यानी कि 2 स्टेट ओन चैनल है। मैं वही बात कर रहा हूँ कि वहां पर जो मीडिया है वो कंट्रोल्ड है, इतनी ज्यादा आजादी नहीं है, वहां पर प्राइवेट जो चैनल्स हैं वो इस तरह से डोमिनेटेड नहीं है, वहां पर स्टेट का होल्ड है, प्राइवेट चैनल्स को उनकी मनमानियां नहीं करने दी जाती। लेकिन आफ्टर 2002 जब प्राइवेटाइजेशन हुई, जब प्राइवेट चैनल्स आए, तो अब कौन रोके जियो कहानी को, कौन रोके जियो एंटरटेनमेंट को? वो तो आजादी सहाफत और एंटरटेनमेंट और पता नहीं इज़हार राय पर क्या क्या हो जाता है। मतलब ऐसा नहीं है कि आपके एक चैनल पर एक ड्रामा पर पाबंदी लगती है तो पूरी सोसाइटी खड़ी हो जाती है, तो अगर कोई अच्छी चीज चलती है तो वहां पर जो है उसके खिलाफ लिबरल्स आ जाते हैं। तो ये मसला यहाँ पर कुछ और है। वहां पर जो तुर्किश की अगर आप बात करते हैं, सीएनएन की बात करते हैं, सीजीटीएन की बात करते हैं, तो वहां पर वो मीडिया सारा कंट्रोल्ड है स्टेट के। यहाँ पर हमने प्राइवेट मीडिया को इतनी आजादी दे दी है कि उसने जो है वो डोमिनेटेड पोजीशन में है। सेम जो पोजीशन है वो इंडियन स्टेट चैनल की भी वही है, इंडिया के साथ भी वही हाल हुआ है जो पाकिस्तान टेलीविजन के साथ है। लेकिन स्टिल पाकिस्तान टेलीविजन जो है उसकी रेटिंग जो है वो सबसे ज्यादा है, अभी भी गांव देहातों में, रिमोट एरियाज में सबसे ज्यादा देखा जाने वाला चैनल है। जी, इज इट क्लियर? आगे बढ़े इसको, कोई और क्वेश्चन किसी का? जी सर, ओके हो गया। किसी का कोई और क्वेश्चन? यस सर, क्लियर ओके जी, थैंक यू सो मच, सलामत रहे इंशाल्लाह। थर्सडे फिर नेक्स्ट क्लास में हमारी जो है हम दोबारा मिलेंगे, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज, अस्सलाम वालेकुम, अपना ख्याल रखिए। वालेकुम सलाम।